अस्सलाम वालेकुम नाजरीन, हाय हेलो आदाब। आप सबका खैर मकदम है, इस्तकबाल है, वेलकम है, स्वागत है ए जे चैनल में। नाजरीन, ए जे चैनल आपकी खिदमत में माह रमज़ान में अलग अलग मौज़ूआत के तहत, अलग अलग उन्वात के तहत कुछ ऐसी बातें पेश करने की सआदत हासिल कर रहा है जिसको बताने से हमें अजर मिलेगा, सुनने से आपकी मालूमात में इजाफा होगा। जी हाँ, जैसा कि बात करते हैं, तारीफ करते हैं क़सीदे से। क़सीदा जिसमें बादशाह की तारीफ की जाती है, लेकिन यहाँ बात क़सीदे की नहीं बल्कि अकीदे की बात हो रही है। जी हाँ, अकीदा यानी बिलीफ। सारी तारीफें अल्लाह ताला के लिए, उससे बढ़कर तारीफें न किसी की हो सकती हैं न होंगी, क्योंकि वो ऐसी ज़ात अक़दस है जो लाफानी है। लेकिन एक सच्चा मुसलमान बनने के लिए उसे ज़रूरी है कि 7 अकीदे अपने साथ रखें, अपनी सांस के साथ रखें, आखिरी वक्त तक रखें, तो उसकी आखिरत भी कामयाब होगी, दुनिया में भी वो सुरख होगा। जी हाँ, हम ये अकीदे बचपन में भी पढ़ते हैं, कभी कभी नज़रों से भी गुजरते हैं, लेकिन उस पर हम संजीदगी से गौर इसलिए नहीं करते कि हम दुनिया की भागदौड़ में इस कदर मसरूफ हो गए हैं कि इन चीज़ों को हम ये समझकर खामोश हो जाते हैं कि हम तो इन्हें जानते हैं। नाजरीन, जानने से कुछ नहीं होगा। उसकी सूरतगिरी को जहन में रखते हुए अगर हम अमल करें तो यकीनन हमारी दुनिया और दीन दोनों कामयाब होंगी। जी हाँ, सच्चा मुसलमान वही कहला सकता है जिसमें तमाम सिफात मौजूद हों, जो दूसरे इंसान के लिए एक मिसाल बनकर सामने आए। एग्जाम्पलरी फिगर होना चाहिए। जी हाँ, और दीन की फिक्र जो करे, दुनिया की फिक्र जो करे, यही आदमी सच्चा है और कामयाब है। तो हम आपको बताते चलते हैं वो 7 अकीदे क्या है, और हर अकीदे की अपनी एक अहमियत है और जिंदगी में उसका एक अपना मुकाम है। बल्कि दुनिया और दीन और हमारे आखिरत को तयन यही बातें करती हैं। अगर हम इन बातों पर जहन में रखकर अपना अमल करें तो यकीनन हम फलाह की तरफ जाएंगे। सबसे पहला अकीदा अल्लाह ताला की ज़ात पर यकीन। जी हाँ नाजरीन, हर काम करने वाला खुदा है, मुसब्बिबुल असबाब है। वो हर काम, बल्कि पत्ता भी उसके बगैर हिल नहीं सकता, ऐसा यकीन हमें होना चाहिए। मैंने पिछली वीडियो में भी कहा था कि मुसीबत दूर करने के जतन लाखों किए जाओ, खुदा जब तक नाराजी हो किसी से कुछ नहीं होता, क्योंकि खुदा करना चाहे तो कोई दुनिया की ताकत रोक नहीं सकती, और अगर खुदा किसी चीज पर रोक लगाए तो पूरी ताकत मिलकर भी उसे आगे नहीं बढ़ा सकती। तो अल्लाह की वहदानियत, अल्लाह के वजूद, अल्लाह की मौजूदगी पर हमारा ईमान रहना चाहिए, और इससे हम हर हाल में गम खुशी, मुसीबत राहत, धूप छांव या कैसे भी माहौल हो, हमारे लिए कशीदा माहौल हो या फिर पुरसुकून माहौल हो, हमें इस तसव्वुर से हटना नहीं चाहिए कि खुदा की ज़ात है और उसका वजूद है। दूसरा अकीदा या दूसरा तसव्वुर जो इमेजिनेशन हमारे जहन में रखना है वो है कि फरिश्तों का वजूद। जी हाँ, अल्लाह ताला ने जिन और इंस को बनाया उसकी इबादत के लिए, उसके कई फरिश्ते भी हैं। जिस तरह दुनिया में कोई भी काम करने के लिए एक एम्प्लॉयर अपने मुख्तलिफ एम्प्लॉयज को रखता है, अपना काम लेता है, वो तो एक मुल्क, एक खित्ता, एक जजीरा, एक दुनिया की बात हुई, लेकिन अल्लाह ताला तो कई जहानों का मालिक है, जमीन और आसमान का, और उसकी कायनात और उसका दफ्तर इतना बड़ा है कि वहां तक हमारा तसव्वुर ही नहीं जा सकता, तो फिर सोच तो बहुत दूर की बात है। तो अल्लाह ताला ने कई फरिश्ते मुकर्रर किए, उन पर हमें ईमान लाना जरूरी है, खुदा पर और फरिश्तों पर। और नाज़रीन, जैसा कि आप जानते हैं, आप सबको इल्म होगा, कई फरिश्ते हैं हमारे पास। अगर हम नाम लें तो सबसे पहले जिब्राइल अलैहिस्सलाम का नाम आता है। जी हाँ, वही लाने वाले फरिश्ते जिन्हें जिब्राइल अमीन भी कहा जाता है, जो हुजूर अल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के पास हमेशा कुरान हिस्सों में लेकर आते थे। आज जो कुरान हम पढ़ रहे हैं वो बिल्कुल मबसूत जामे है, बिल्कुल बाउंडेड है, लेकिन पहले तो कुरान हिस्सों में आती थी, फिर बाद में तरतीब होते होते आज इस शक्ल में है। तो कुछ भी हुक्म होता अल्लाह का, जिब्राइल लाते और रसूलुल्लाह को फरमाते, और रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम लोगों को, मजमूए को बताकर उस हुक्म को लोगों में आम करते। तो वो जब भी आते थे तो रसूलुल्लाह को अहकाम देते थे, वही के जरिए कुरान आती थी, ये जिब्राइल अलैहिस्सलाम है। इसके अलावा जब भी रसूलुल्लाह कभी कभी बेचैन भी हो जाते थे, क्योंकि जब जिब्राइल अलैहिस्सलाम नहीं आते, यानी कब वही नहीं आती थी, तो वो एक किस्म की बेचैनी महसूस करते, तो वो आते और उन्हें ढारस बांधते थे, और अल्लाह के वजूद से उनकी क्या कहना चाहिए जो तिश्नगी है उसको दूर करते। और जहां तक मेराज में ले जाने का मामला है, उसमें जिब्राइल अलैहिस्सलाम का कोऑपरेशन तो बहुत रहा। यानी मेराज ले जाना, मेराज का सफर कराना, सारी कायनात को बताना, आलम बरज़ख को बताना, जन्नत दोज़ख को बताना, फिर लाकर वापस वहीं छोड़ देना, ये तमाम ड्यूटी की थी जिब्राइल अलैहिस्सलाम ने
تو یہ فرشتے ہیں جبرائیل علیہ السلام، اور دوسرے فرشتے ہیں میکائیل علیہ السلام۔ جی ہاں، ان فرشتوں کے متعلق ہم یہی کہیں گے کہ یہ سب خدا کے محکوم بندے ہیں، محکوم فرشتے ہیں، اور ان کا کام ہے ہوا چلنا، بارش کا چلانا، لوگوں کو رزق دینا، اور یہ سب اللہ کے حکم سے دیتے ہیں، کیونکہ رزاق تو وہ ہے، بس حکم دیتا ہے اور یہ پہنچاتے ہیں میکائیل علیہ السلام، بارش، پانی، ہوا، رزق۔ اس کے علاوہ ایک اور فرشتے ہیں اسرافیل علیہ السلام۔ تو ناظرین، میں جو فرشتوں کو بتا رہا ہوں یہ بہت ہی اہم اور امپورٹنٹ فرشتے ہیں۔ اسرافیل علیہ السلام، ان کا کام ہے قیامت کے دن سور پھونکنا۔ یہ قیامت کے دن 2 سور پھونکیں گے، ایک سور سے ساری دنیا تباہ و برباد ہو جائے گی، اور دوسری سور سے یہ دنیا اور اگلے پچھلے پورے مردہ لوگ اٹھ کر زندہ ہوں گے، اور حشر میں ان کا حساب کتاب ہوگا۔ اور چوتھے فرشتے جو ہیں، اہم فرشتے، وہ ہے اسرائیل علیہ السلام، یا ملک الموت جو آپ کہتے ہیں، یعنی موت کے فرشتے۔ یعنی حالانکہ وہ بذات خود ایک چیونٹی کو بھی نہیں مار سکتے، لیکن اللہ کے حکم سے جاتے ہیں اور جان نکالتے ہیں۔ کس کی جان نکالنا ہے؟ بچے کی، بڑے کی، چھوٹے کی، کسی جانور کی، کس کی بھی نکالنا ہو، وہ کام ان کا ہے۔ یہ جاتے اور جو ہے جان نکالتے ہیں اسرائیل علیہ السلام، اور یہ اللہ کے محکوم ہستیاں ہیں پورے۔ تو ان 4 فرشتے یہ تو اہم ہے۔ اس کے علاوہ اور بھی فرشتے ہیں ہمارے پاس، کرامن کاتبین، جو کہ کاندھوں پر ہوتے ہیں۔ کہتے ہیں کہ یہ فرشتے ہماری ہر اچھائی اور برائی کا نوٹ رکھتے ہیں، اکاؤنٹس تیار کرتے ہیں، پورا کچا چھٹا تیار کرتے ہیں، اور انہیں حشر میں پیش کیا جاتا۔ اور حشر میں تو باہر ناظرین آپ جانتے ہیں نفسا نفسی کا معاملہ ہوتا ہے، نہ باپ بیٹے کے کام آتا ہے، نہ بیٹا باپ کے، نہ شوہر بیوی کے، نہ بھائی بھائی کے۔ ہر ایک کو اپنی لگی ہوتی ہے، ہر ایک کو پل صراط پر سے پار ہونے کی فکر لگی ہوئی تھی، ہر ایک کو بخشے جانے کی ایک کیا کرنا چاہیے، وسوسہ، ایک گریہ و زاری کا ماحول ہوتا ہے، اور سب لوگ جو ہے پریشان ہوتے ہیں، عالم پریشانی میں مبتلا ہوتے ہیں، اور ہر کوئی نفسا نفسی میں مبتلا رہتا ہے۔ وہاں پر نہ کوئی رشتہ کام آتا ہے، نہ کوئی ریلیشن کام آتا ہے، ہر ایک کو اپنی لگی ہوئی رہتی ہے۔ اس کے بعد اگر ہم کرامن کاتبین کی بات کریں تو یہ لوگ تو ہمارے اعمال لکھتے ہیں۔ اس کے علاوہ منکر نکیر، یہ بھی فرشتے ہیں جو ہم مرنے کے بعد سوالات کیے جاتے ہیں۔ ان کی ڈیوٹی وہ ہے، اللہ کے حکم سے آتے ہیں، پوچھتے ہیں، ہمیں جواب دینا پڑتا۔ جو بندہ جس کا خاتمہ کلمے پہ ہو وہ یقیناً کامیاب ہوگا، اور جس بندے کو کلمہ نصیب نہ ہو تو پھر اس کا کیا حشر ہوگا اللہ تعالیٰ ہی بہتر جانتا ہے۔ لیکن ہم اللہ سے دعا کرتے ہیں کہ سب کا خاتمہ کلمے پہ ہو، تاکہ سب دنیا اور دین دونوں جگہ بھی کامیاب اور سرخرو ہو سکے۔ اس کے علاوہ جنت کا داروغہ رضوان، دوزخ کا مالک، اور ملک حفظت فرشتے بھی ہوتے ہیں جو ہمیں دکھ درد سے بچاتے ہیں، تکلیف سے بچاتے ہیں، کبھی ہماری حفاظت کرتے ہیں۔ یہ فرشتے ہیں، تو ان فرشتوں پر بھی ایمان لانا ضروری ہے۔ یعنی خدا پر ایمان، خدا کی ذات پہ ایمان، پہلی بات۔ دوسری بات فرشتوں پہ ایمان۔ اور تیسرا عقیدہ ہے ناظرین، آسمانی کتابوں پر ہمارا عقیدہ ہونا، ایمان ہونا بے حد ضروری ہے۔ آسمانی کتابیں ناظرین جیسا کہ آپ جانتے ہیں، توریت، زبور، انجیل، قرآن۔ جہاں تک توریت کا معاملہ ہے، یہ موسیٰ علیہ السلام پہ اتری تھی، زبور داؤد علیہ السلام پہ، اور انجیل عیسیٰ علیہ السلام پہ، اور قرآن مجید آخری نبی محمد مصطفیٰ صلی اللہ علیہ وسلم پر اتری تھی۔ تو ان سب پر ہم ایمان لانا ضروری ہے۔ ہم صرف قرآن کو مانیں اور ان کو اگر نہ مانیں تو بھی ہمارا ایمان مکمل نہیں ہوگا، بلکہ تمام آسمانی کتابوں پر بھی ہم ایمان لاتے ہیں، تبھی ہمارا ایمان مکمل ہوتا ہے۔ اس کے بعد چوتھا ہے تمام رسولوں، انبیاء، نبیوں پر ایمان۔ جی ہاں، آدم علیہ السلام سے شروع ہو کر ہر نبی پر ہمارا ایمان اور عقیدہ ہونا چاہیے، چاہے وہ نوح علیہ السلام ہو، موسیٰ علیہ السلام، شعیب علیہ السلام، ہارون علیہ السلام، ابراہیم علیہ السلام، یوسف علیہ السلام، اسحاق علیہ السلام، اسماعیل، تمام علیہ السلام۔ ہر نبی پر ہمارا ایمان پختہ ہونا چاہیے، مستقل ہونا چاہیے، اور ان میں ماننا چاہیے۔ یعنی خدا کی ذات پہ ایمان، فرشتوں پہ ایمان، آسمانی کتابوں پر ایمان، اور انبیاء علیہ السلام پر ایمان۔ اس کے علاوہ ناظرین قیامت کے دن پر بھی ایمان۔ جی ہاں، ایک دن قیامت آئے گی، ہمیں اوپر جانا ہے، خدا کے ہاں حاضری دینا ہے، اور ہمارے اعمال کا بدلہ ہم کو ملنے والا ہے۔ یعنی فمثقال ذرۃ خیرا یرا ومثقال ذرۃ شرا یرا، ذرہ برابر نیکی کے ہو اس کا بدلہ ملے گا، ذرہ برابر گناہ کیا ہو تو اس کا بھی بدلہ ملے گا۔ تو قیامت کے دن پر ایمان۔ اس کے بعد چھٹا عقیدہ جو ہے وہ ہے تقدیر پر ایمان۔ تقدیر پر بھی عقیدہ ہونا چاہیے، بھروسہ ہونا چاہیے۔ کہتے ہیں کہ اللہ تعالیٰ نے جو تقدیر لکھ دی وہ تقدیر ہو کر رہے گی، کیونکہ کہتے ہیں کہ تقدیر کے قلم سے کوئی بچ نہ پائے گا
पेशानी पे जो लिखा है वो पेश आएगा। लेकिन तकदीर के ताल्लुक से हमको और भी 3 फैक्टर्स को जहन में रखना जरूरी है। जी हाँ नाजरीन, तकदीर में इसको मुकम्मल सूरत देने के लिए 3 बातों को हम जानना जरूरी है, या 3 फैक्टर्स को, या 3 अवामिल को। एक है अल्लाह का इल्म, दूसरा अल्लाह का हुक्म, और तीसरा बंदे का इख्तियार। कहते हैं कि तकदीर में जो लिखा हुआ है वही होकर रहेगा, तो इसमें हमारा अमल दखल क्या है, और हमारी अकल भी नहीं जाती। हम वही कर रहे हैं जो अल्लाह ने कराया। अगर ये सोचकर कोई गलत काम करे, गुनाह करे, तो यकीन जानिए नाजरीन उसकी बख्शिश तो हो भी नहीं सकती। क्योंकि शायराना ख्याल की हद तक ये बात समझ में आती है, क्योंकि खुदा सुखन मीर तकी मीर जो शायर हैं कहते हैं कि नाहक हम मजबूरों पर तोहमत है मुख्तारी की, आप जो चाहे करते रहें हमको बस बदनाम किया। यानी कहते हैं कि अल्लाह ताला जो करा रहा है वही हम कर रहे हैं, लेकिन फिर भी हमें बंदों को बदनाम किया जाता है। यह ख्याल शायराना है, लेकिन इसमें कोई सच्चाई नहीं है। शायरी की हद तक यह बात काफिया रदीफ के लिए कही है, तखय्युल के लिए दुरुस्त हो सकती है उसी हद तक, लेकिन जहां तक ईमानी कसौटी या फिर ईमान की बात है, अकीदे की बात है, इस बात में कोई भी सदाकत नहीं है। क्योंकि जैसा कि मैंने आपसे अर्ज किया, अल्लाह का इल्म, यानी अल्लाह जानता है कि बंदा क्या करने वाला है और क्या उसके सरजद होने वाले अमाल हैं। दूसरी बात, वो करता है भी तो अल्लाह के हुक्म से करता है, यानी अगर अल्लाह चाहे तो ही हो सकता। जैसा कि नाजरीन हम सब जानते हैं कि उसके हुक्म के बगैर पत्ता भी नहीं हिलता, तो अल्लाह का इल्म है, हुक्म है। और तीसरी बात है बंदे का इख्तियार, यानी अल्लाह ताला ने हमें अक्ल सलीम भी दी है और हमें इख्तियार भी दिया है कि हम कोई भी काम करें। क्योंकि शैतान जब हमारे साथ लगा दिया गया तो शैतान को भी ये इख्तियार दे दिया गया कि वो दिल में जाकर लोगों को बहकावे, लेकिन जो राह खुदा में चलने वाला या फिर अल्लाह ताला को मानने वाला, उस पर ईमान रखने वाला यकीनन अल्लाह की बात सुनेगा और शैतान को नकार देगा। तो इस तरह बंदे को इख्तियार दिया गया कि वो क्या काम करें। उसके सामने 2 काम है, नेक अमल है, बद अमल है। वो जिसे चाहे इख्तियार करे। अगर वो नेक अमल इख्तियार करेगा तो यकीनन अल्लाह की खुशनुदी मिलेगी। अगर वो बुरा फेल या बुरा काम करेगा, बुरा अमल करेगा, तो यकीनन अल्लाह नाराज होगा। तो हमें इख्तियार देने के बाद हम ये हरगिज कह नहीं सकते कि भाई वही हुआ जो अल्लाह ने लिख दी थी हमारी तकदीर। ऐसा नहीं है, क्योंकि तकदीर दुआ से बदली जा सकती है, तकदीर में तब्दीली आ सकती है। अल्लाह ताला ज्यादा खुश हो तो तकदीर को बदल भी सकता है, उसमें तब्दीली भी ला सकता है, क्योंकि वो गफूर है, रहीम है, रब्बुल आलमीन है। और उसकी उसत और उसके देन का हम अंदाजा कर सकते हैं न क़ियास। तो जब अल्लाह का हुक्म है, इल्म है, बंदे का इख्तियार है, तो बंदे को चाहिए कि वो हमेशा नेक काम करे। क्योंकि बाद में उसकी गिरफ्त हशर में होगी तो अल्लाह ताला यही कहेगा कि मैं तो इल्म रखता हूँ, हुक्म देता हूँ, लेकिन तुमने अपने इख्तियार का गलत इस्तेमाल किया। अच्छा इख्तियार अगर इस्तेमाल करो जन्नत में, अगर इख्तियार बुरा अमल करो तो फिर दोज़ख में पहुंचेंगे। तो यहाँ पे बंदे का इख्तियार आने से अब मैं समझता हूँ कि नाज़रीन के जहन में भी तकदीर के मुतल्लक़ कोई गोशा छुपा हुआ नहीं है, ना कोई गोशा मख्फी है। 7वां अकीदा कहें हम तो मरने के बाद उठाए जाने का यकीन। नाज़रीन जैसा कि आप जानते हैं ये दुनिया आर्जी है, आजमाइश गाह है। असली और अबदी जिंदगी तो आखिरत के बाद है, आखिरत में है। तो मरने के बाद फिर उठाने का भी हम तसव्वुर रखें जहन में, तभी हमारा ईमान मुकम्मल हो सकता है या फिर अकीदा दुरुस्त हो सकता है। अगर ये 7 अकीदे नाज़रीन हम अपने ज़िंदगी में हमेशा रखें और आखिरी सांस तक रखें, तो यकीन जानिए हमसे कोई ना गुनाह सरजद होगा, ना कोई गलती होगी। हर जगह खुदा का खौफ आएगा, हर जगह ये बातें हमें ये सिखलाएंगी कि हमारा दीन ईमान ऐसा है, हमें ज़िंदगी इस तरह गुजारनी चाहिए। ऐसे ख्यालात जमाएंगे तो हमसे कोई गुनाह सरजद नहीं होगा, बल्कि नेक काम ही होता रहेगा। ज़रूरत इस बात की है कि न सिर्फ इनको ज़हन-नशीन करें, बल्कि इनको अमल से भी दोचार करें, तो हमारा अमल भी अच्छा होगा। क्योंकि जैसा कि हमने अल्लाह की ज़ात पर बात की, तो कौल और फेल में तज़ाद नहीं होना चाहिए। इक़रारुन बिल्लिसानी तस्दीक़ुन बिलक़ल्बी, यानी ज़बान से इक़रार कर रहे हैं और दिल से तस्दीक़ कर रहे हैं। हर बात को अगर हम इसी अंदाज में लें तो यकीन जानिए हम राह मुस्तक़ीम पर चल सकेंगे। तो ये 7 अक़ीदे ज़रूरी है हर मुसलमान के लिए। इनमें से एक भी अगर हम ज़रा भी शायबा रखें यकीन करने में या ईमान के नुक़्ता नज़र से, तो फिर ईमान मुकम्मल नहीं होता और वो सच्चा मुसलमान नहीं हो सकता। तो हमें चाहिए कि इंसान बातों को गांठ बांध कर इसको अपने जहन में रख लें और इसको हमेशा याद रखें, ताकि हमारा ईमान
ہمیشہ تازہ رہے، کیونکہ ایمان کے بغیر تو انسان مکمل ہو ہی نہیں سکتا۔ تو ایمان کے تقاضے کو سامنے رکھتے ہوئے، ان 7 عقیدوں کو ساتھ رکھتے ہوئے اپنی زندگی گزاریں تو یقیناً ہماری زندگی کامیاب بھی ہوگی، کامران بھی ہوگی۔ تو ان عقیدوں کے متعلق بس عرض کرنا اتنا ہے ناظرین، کیونکہ رمضان مبارک میں ہم نے رمضان کی فضیلتیں، یہاں رمضان کی رحمتیں، رمضان کے اعمال، اذکار اور تمام باتوں کا اہتمام کیا، لیکن یہ بنیادی باتیں ہیں، انہی پر جو ہے سارا ہمارا دین اسلام اور ایک مومن کا کردار ٹکا ہوا ہے، کیونکہ بنیاد کے بغیر آپ بڑی عمارت کو تصور نہیں کر سکتے، کیونکہ یہ بنیادی ہے جو آپ کو دنیا و آخرت میں کامیاب کرے گی۔ ناظرین، بنیاد کی مضبوطی پر ہی کئی منزلہ یا کئی مالے بلڈنگ تیار ہوتی ہے، لیکن جب اسے منہدم کیا جاتا ہے تو بنیاد تو باقی رہتی ہے، پھر بنیاد کو الگ وہ کرنا پڑتا۔ جب مکان کو منہدم کیا جاتا ہے تو بنیاد نہیں گرتی، بلکہ مکان گرتا ہے، بنیاد ویسی ہی رہتی ہے۔ یہ 7 عقیدے بھی ایسے ہی ہیں، یعنی ہم پورا کام کرنے کے بعد پھر اگر ہم قیامت آئے پھر اٹھائے جائیں تو ہماری جو ایمان ہے، ایمان کے تقاضے سے متعلق یہ جو عقیدے ہیں اگر مضبوط ہیں تو یقیناً ہمارا شمار نیک بندوں میں ہوگا، اللہ کے محبوب بندوں میں ہوگا۔ اگر اس میں اگر ہم ایک میں بھی اگر ہم چوک کر دیں تو پھر اللہ کے غضب کا شکار ہوں گے۔ اللہ سب کو اپنے غیظ و غضب سے محفوظ رکھے، اللہ سب پہ رحم کرے، اور ہم سب کو ان عقیدوں پر پابندی کے ساتھ کاربند ہونے اور لوگوں کو تلقین کرنے اور خود عمل کر عملی نمونہ پیش کرنے کی ہمیں اللہ تعالیٰ توفیق دے، سب کو نیک راستے پر چلائے، ان راستوں پر جس پر انبیاء نے چل کر اپنا کام انجام دیا، ان راستوں پر جس پر صحابہ نے اپنا کام کیا، ان راستوں پر تابعین اولیاء اللہ نے اللہ کو خوش کرنے کا کام کیا۔ ایسے ہی تقلید کرتے ہوئے اگر ہم زندگی گزاریں تو مومنانہ شان کی زندگی ہوگی اور وہ ایک سچا مسلمان کہلائے گا، اور دنیا میں بھی اس کی قدر و منزلت ہوگی، اور آخرت میں تو اللہ بہت خوش ہوگا، جنت نصیب ہوگی، اور وہ دوزخ سے محفوظ رہے گا۔ کیونکہ یہ تیسرا دہا دوزخ سے نجات کا ہے، تو ہم اس پہلو کو بھی شامل رکھیں۔ تو ان تمام باتوں پر ہم اپنا عقیدہ پکا اور مستقل رکھیں تاکہ ہمارا دین محفوظ رہ سکے اور ہم محفوظ رہ سکیں، اور ہم اللہ کے رحم کے جو کیا کہنا چاہیے، ہم اللہ کے رحم کے خواستگار ہیں، اور ہم اس سے درخواست کرتے ہیں کہ وہ ہم پر رحم کرے، اور ہم بھی اپنے ہمسایوں، دوستوں، ساتھیوں، عزیزوں، اقربا، رشتہ داروں، پڑوسیوں، سب پر بھی ہم ان کا رحم دلی سے پیش آئیں، صلہ رحمی کا معاملہ کریں۔ ہم اگر ان سے اچھا معاملہ کریں تو اللہ ہم پہ اچھا معاملہ کرے گا۔ تو اللہ تعالیٰ ہمیں ایسی شخصیت بنانے کی ہمیں توفیق دے جو دوسروں کے کام آئے، اور ان عقیدوں پر ہمیں کاربند رہنے کی اللہ تعالیٰ توفیق دے۔ اس دعا کے ساتھ ناظرین ہم آپ سے اجازت چاہتے ہیں، اور چونکہ رمضان المبارک کا مہینہ ختم پر ہے، لیکن ہماری کوشش اور ہماری زندگی رمضان ہو یا غیر رمضان صراط مستقیم پر ہونی چاہیے ناظرین، کیونکہ اللہ تعالیٰ موقع دیتا ہے، اس کے بعد وہ دیکھتا ہے کہ بندہ ہمارا کس طرح کام کرتا ہے، اس کا اعمال کیا ہوتا ہے، اس کے بعد اس کا صلہ دیا جاتا ہے۔ اور اس لیکھا جوکھا یا اس کام کے لیے، اس اسٹیٹسٹکس کے لیے فرشتے موجود ہیں جو اللہ کے حکم کو بجا لاتے ہیں، اور ہمارا کام یہ ہے کہ ہم نیک کام کریں اور انیک کام کریں، کئی کام کریں، تاکہ اللہ تعالیٰ ہم سے زیادہ سے زیادہ خوش ہو۔ تو اس پیغام کے ساتھ ناظرین ہم آپ سے اجازت چاہتے ہیں، اور ان باتوں کو پیش کرنے کے لیے ہم نے AJ چینل کو آپ کے ذریعے بتانے کی کوشش کی ہے۔ تو جو لوگ پہلی بار دیکھ رہے ہیں AJ چینل، برائے مہربانی سبسکرائب کریں، ویڈیو کو زیادہ سے زیادہ لائک کریں، شیئر کریں، اور ہاں بیل یعنی گھنٹی کے بٹن کو دبانا نہ بھولیں تاکہ ہمارا نوٹیفیکیشن بر وقت آپ تک پہنچ سکے۔ تو ملتے ہیں اگلے ویڈیو میں۔ اللہ سب کو خوش رکھے، کرونا کی دوسری لہر سے سب محفوظ رہیں، دوسروں کو محفوظ رکھیں، ساری دنیا کے انسان صحت مند رکھیں۔ ملتے ہیں اگلے ویڈیو میں۔ خدا حافظ، گڈ بائی۔